इमैनुअल कांट की पहली किताब क्रिटिक ऑफ प्योर रीज़न इल्म के बारे में थी, यानी कि उसमें बुनियादी सवाल ये पूछा गया है कि हम क्या जान सकते हैं। अब इसने एक और सवाल की तरफ रुख किया, एक ऐसा सवाल जो बचपन से अपनी माँ के साथ सितारों के नीचे की सैर के दिनों से इसे परेशान करता आ रहा था। अगर पहली क्रिटिक ये पूछती है कि हम क्या जान सकते हैं, तो कांट इतनी ही शिद्दत से एक और सवाल पर भी गौर करता है, हमें क्या करना चाहिए। ये सवाल फ़लसफ़े के लिए उतना ही पुराना है जितना कि पहला सवाल। किसी अमल को दुरुस्त क्या चीज़ बनाती है, क्या चीज़ दुरुस्त है। सदियों से मुफक्करीन इसके जवाब देते आए हैं। कुछ कहते थे कि दुरुस्त अमल वो है जो अच्छे नताइज पैदा करे, यानी कि कॉन्सिक्वेंशलिस्ट्स, खुशी, लज्जत या मुआशरे की भलाई। कुछ के नज़दीक अखलाकियात खुदा के अहकाम से आती हैं जो सहीफ़ों में नाजिल हुए और खुदाई सज़ा के खौफ से नाफिज होते हैं। कुछ ने अखलाकियात को इंसानी जज्बात में बुनियाद दी, हमदर्दी, खैर ख्वाही और वो फितरी एहसासात जो हमें नेकी की तरफ और जुल्म से दूर ले जाते हैं। कांट ने इन सब तरीकों को रद्द कर दिया। इसके नज़दीक नताइज अखलाकियात के लिए नाकाबिल एतमाद रहनुमा है। हम हमेशा अपने अमाल के नताइज का अंदाज़ा नहीं लगा सकते। नेक नियति से किया गया काम तबाही भी ला सकता है और ख़ुद गर्ज अमल इत्तफ़ाक़न अच्छा नतीजा भी दे सकता है। अगर अखलाकियात नताइज पर मुनसर हों तो हमें कभी यकीन से मालूम नहीं हो सकता कि हमने दुरुस्त काम किया है या नहीं, ना अमल से पहले ना अमल के बाद। यानी ये अखलाकियात जैसी अहम चीज़ के लिए कमज़ोर बुनियाद थी। खुदाई अहकाम का मसला अलग था। अगर खुदा मौजूद भी हो और उसने अखलाकी कवानीन दिए भी हों, तब भी हमें ये तय करने के लिए अपनी अकल इस्तेमाल करनी पड़ती है कि वो कवानीन क्या हैं, उनकी इंटरप्रिटेशन करनी पड़ती है और क्या वाकई अच्छे हैं कि नहीं। महज ये बात कि खुदा ने किसी चीज़ का हुक्म दिया है इसे दुरुस्त नहीं बना देती, कांट का ये कहना था, जब तक कि वो हुक्म खुद अकल की बुनियाद पर दुरुस्त ना हो। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, इमैनुअल कांट ने कहा। और अगर वो अकल पर मबनी है तो फिर अखलाकियात का आखिरी सरचश्मा खुदा नहीं बल्कि अकल ही बनती है। कांट का ये दावा था। जहां तक जज्बात का ताल्लुक है, कांट उनके बारे में बहुत मोहतात था। एहसासात आते जाते रहते हैं, हमदर्दी कभी बढ़ती है कभी घट जाती है। कोई अजनबियों के लिए भी रहम महसूस करता है और कोई कुछ भी महसूस नहीं करता। अगर अखलाकियात का दारो मदार जज्बात पर हो तो अखलाकी जिम्मेदारियां हर शख्स में हर लम्हे बदलती रहेंगी। फिर कोई आफाकी अखलाकी कानून नहीं रहेगा, सिर्फ बदलती हुई पसंद नापसंद होगी। कांट इससे कहीं ज़्यादा मजबूत बुनियाद चाहता था। वो ऐसी अखलाकियात चाहता था जो सिर्फ अकल पर कायम हो, ऐसी अखलाकियात जो हर साहिब अकल इंसान पर लाजिम हो, चाहे इसके जज्बात कुछ भी हों, हालात जैसे भी हों और ख्वाहिशात कैसी भी हों। मुख्तसर ये कि वो अखलाकी कानून को रियाजी के कानून की तरह आफाकी और लाजमी बनाना चाहता था। इसका नतीजा था कैटेगोरिकल इम्पेरेटिव, जिसका तर्जमा बना कतई अखलाकी हुक्म। ये उसने एक फ़लसफ़ा कायम किया जो कि उसकी अखलाकियात की बुनियाद बना। 1785 में कांट ने अखलाकियात की माबाद अल्तबियात की बुनियाद शाया की, जिसमें इसने पहली बार अखलाकियात के उस आला तरीन असूल को वाज़े किया। कतई अखलाकी हुक्म कोई ख़ास कायदा नहीं है। मसलन झूठ मत बोलो, चोरी मत करो, बल्कि एक ऐसा मियार है जिसके ज़रिए हम ये तय कर सकते हैं कि कोई भी अमल अखलाकी तौर पर जायज़ है या नहीं। यानी कि कांट ये चाहता था कि हमें एक जनरल प्रिंसिपल मिले जिसकी बुनियाद पे हम स्पेसिफिक चीज़ों को समझ सकें। इसकी पहली सूरत ये है, कांट कहता है सिर्फ इसी असूल के मुताबिक अमल करो जिसे तुम बैक वक्त ये चाह सको कि वो एक आफाकी कानून बन जाए। यानी अमल करने से पहले खुद से पूछो, अगर हर कोई यही करे तो क्या होगा? अगर मेरे अमल का
اصول تمام صاحب عقل انسان اپنا لیں تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ اگر نتیجہ تضاد پیدا کرے یا خود کو ہی ناکام بنا دے تو وہ عمل غلط ہے۔ جھوٹ کی مثال لے لیں۔ اگر ہر کوئی جب چاہے جھوٹ بولے تو سچ کا تصور ہی ختم ہو جائے گا۔ کوئی کسی پر یقین نہیں کرے گا اور جھوٹ بولنا خود بے معنی ہو جائے گا۔ دھوکہ اسی وقت کام کرتا ہے جب سچ بولنے کا عمومی یقین موجود ہو۔ عالمگیر جھوٹ اسی بنیاد کو ختم کر دیتا ہے۔ اس لیے جھوٹ قطعی اخلاقی حکم کے امتحان میں ناکام ہو جاتا ہے۔ دوسری صورت اسی خیال کو ایک اور زاویے سے بیان کرتی ہے۔ ایسا عمل کرو کہ تمام انسانیت کو خواہ اپنی ذات میں ہو یا دوسروں میں ہمیشہ بطور مقصد سمجھو، محض بطور ذریعہ نہیں۔ یہ روسو کے خیال کو فلسفیانہ اصول میں ڈھالنے کی مثال ہے۔ ہر انسان میں ایک فطری وقار ہوتا ہے۔ کسی شخص کو صرف اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا اسے دھوکہ دینا ہے، اس کا استحصال کرنا ہے یا اس کے اپنے مقاصد اور اقتدار کو نظر انداز کرنا ہے، لہٰذا وہ اس کے وقار کی توہین ہے۔ اخلاقیات کا تقاضا ہے کہ ہم ہر صاحب عقل انسان کو خود مختاری کا احترام کریں، دوسروں کی بھی اور اپنی بھی۔ 3 سال بعد یعنی 1788 میں کانٹ نے کرٹیک آف پریکٹیکل ریزن شائع کی، جس میں اس نے ان خیالات کو مزید گہرا کیا۔ یہاں اس نے دلیل دی کہ اخلاقی ذمہ داری ہم پر باہر سے مسلط نہیں کی جاتی، یہ ہماری اپنی عقلی فطرت سے پیدا ہوتی ہے۔ جب ہم اخلاقی عمل کرتے ہیں تو ہم کسی بیرونی اختیار کے آگے سر نہیں جھکاتے، بلکہ اپنی سب سے اعلیٰ آزادی کا اظہار کرتے ہیں، یعنی اس آزادی کا کہ ہم عقل کے ذریعے خود اپنے لیے قانون بنائیں اور اس کے مطابق جئیں۔ یہ ایک گہری تبدیلی تھی۔ اخلاقیات اب اطاعت کا نام نہیں رہی بلکہ خود اختیاری آٹونومی کا اظہار بن گئی۔ اخلاقی قانون بوجھ نہیں رہا بلکہ انسانی وقار کی علامت بن گیا۔ کانٹ کی پائٹسٹ پرورش کی بازگشت یہاں صاف سنائی دیتی ہے۔ فرض پر زور، اخلاقی سختی کا مطالبہ اور یہ اصرار کہ درست عمل انعام کے لیے نہیں بلکہ اپنی ذات میں درست ہونے کی وجہ سے کیا جائے، یہ سب اسی گھر کی یاد دلاتا ہے جہاں ننھے ایمینول نے اپنے ضمیر کا جائزہ لینا اور اخلاقی کمال کی کوشش کرنا سیکھا تھا۔ لیکن کانٹ نے اس سب سے مافوق الفطرت ڈھانچہ ہٹا دیا۔ اب اخلاقی قانون کو خدا کے حکم کی ضرورت نہیں تھی، وہ خود عقل میں لکھا ہوا تھا۔ کانٹ اب یہ واضح کر چکا تھا کہ ہم کیا جان سکتے ہیں اور ہمیں کیا کرنا چاہیے، مگر اس کا نظام ابھی مکمل نہیں ہوا تھا۔ ابھی انسانی احساسات، جمالیاتی تجربے اور فطرت میں مقصدیت کے احساس کا میدان باقی تھا۔ 1790 میں کانٹ نے وہ کتاب شائع کی جس نے اس کے فلسفیانہ نظام کو مکمل کیا، یعنی کہ کرٹیک آف ججمنٹ۔ مگر اس کتاب کے بارے میں آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں بتاؤں گا۔ اگر آپ نے یہ ایپیسوڈ پسند کیا تو لائک، سبسکرائب، شیئر وغیرہ ضرور کیجئے گا۔ اگلے ایپیسوڈ تک الوداع، بہت شکریہ۔